हाय गाइस, आज हम सुनेंगे साया का एपिसोड नंबर 5। आज हम देखेंगे वलीद और अरमान जब उस साधु के पास से लौटे तो उसके बाद में फिर क्या हुआ उनके साथ। साधु जी, आपने मुझे बुलाया था, चौधरी दिलावर ने साधु के पास हाजिर होकर कहा। हाँ चौधरी, तुम्हारा काम हो गया है। वो लड़का मुझे मिल गया है जो अगर तुम्हारी बेटी से शादी करेगा तो तुम्हारी बेटी शहंशाह जिन्नात से छुटकारा पा सकती है और तुम्हें उस लड़के को रकम देना होगी। आप फिक्र ही ना करें साधु जी, मैं हर वक्त हर कीमत पे उसको दूंगा। अपनी बेटी को बचाने के लिए साधु ने अरमान को भी बुलाया था, इसीलिए थोड़ी देर में अरमान भी वहाँ आ गया। चौधरी ने अरमान की तरफ देखा। वो एक अच्छा खासा खूबरू नौजवान लड़का था। एक पल के लिए उसे परेशानी हुई कि वो क्या करने लगा है, पर अगले पल अपनी बेटी की मोहब्बत गालिब आ गई। मैं चाहता हूँ कि तुम शादी से पहले रचना से मिल लो और तुम्हें जितने पैसे चाहिए वो मैं दे दूँगा। आज चाँद की 3 तारीख है, अगले माह चाँद की पहली को तुम्हारी रचना की शादी हो जाएगी और बिल्कुल सादगी से होगी। किसी को कुछ पता नहीं होगा। ठीक है चौधरी जी, मुझे मंजूर है, फिर भी मुझे थोड़ा सा टाइम दें ताकि मैं इस दौरान मैं अपनी बहनों की शादी भी कर लूँगा, तभी मुझे सुकून की मौत आएगी, अरमान ने कहा। तो चौधरी रंजीदा हो गया। वो लड़का अपनी बहनों के खातिर अपनी जान देने को तैयार था। बतूल, जाओ रचना बेटी को बुला कर लाओ, चौधरी दिलावर ने अपनी मुलाजमा बतूल से कहा। अच्छा चौधरी जी, वो चली गई। देखो अरमान, हमने रचना को ये तो बता दिया है कि तुम्हारी उससे शादी हम करने लगे हैं, पर उसे मालूम ना ही है कि शादी के बाद तुम्हारी मौत वाक़ई हो सकती है। तुम इसको ऐसा कुछ मत बताना। ठीक है चौधरी जी, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। और अगर मेरी बहनों की शादी का मसला ना होता तो मैं कभी भी इस काम के लिए तैयार नहीं होता। अरमान की आंखों में आंसू आ गए तो चौधरी दिलावर ने उसे गले से लगा लिया। आओ आओ रचना बेटी आओ, चौधरी दिलावर ने रचना को देखकर कहा। इससे मिलो, ये अरमान है, ये वही लड़का है जिससे तुम्हारी शादी हम करवाने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, रचना ने मुस्कुराते हुए कहा। तो अरमान उसे देखता ही रह गया। वो वाकई बहुत ही खूबसूरत थी। इस 1 माह में अरमान ने अपनी बड़ी दोनों बहनों की शादी कर दी। अरमान की माँ हैरान थी कि इसके पास इतने पैसे कहाँ से आए। वो जब भी अरमान से पूछती तो वो कहता, माँ मैंने अपने दोस्त के साथ मिलकर कारोबार शुरू किया है। वो बाहर के मुल्क से पैसा लगाता है, उधर मैं कारोबार संभालता हूँ। वो माँ को असल बात बताकर मौत से पहले नहीं मानना चाहता था। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन अरमान और रचना की शादी थी। चाँद की पहली तारीख थी। अरमान रचना के कमरे की तरफ बढ़ा जहाँ वो उसकी मुंतज़िर थी। वो जानता था कि वो खूबसूरत दुल्हन उसकी मौत थी। उसे मासूम को आज की रात अज़ियत से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। अरमान ने मुस्कुराते हुए रचना का हाथ थामा। रचना, आज हमारी मिलन की रात है और आज के बाद तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं दे सकेगा। अरमान ने कहा, आज के बाद हमारी मोहब्बत अमर हो जाएगी, लेकिन रचना को क्या पता कि आज हमारे मिलन की आखिरी रात और पहली रात है। अरमान तो ये सोच रहा था, लेकिन ऊपर वाले ने कुछ और ही सोच रखा था। अगले दिन चौधरी दिलावर और उसकी बीवी ज़रीना बेगम रचना के कमरे में गए। जब वो कमरे में दाखिल हुए तो अंदर के मंजर ने इन्हें साकत कर दिया। जाओ नौरीन, अरमान को बुलाकर लाओ, कमरे से आकर नाश्ता करे। कल सारा दिन ये लड़का घर से बाहर रहा है, रात को आ गया होगा। वैसे भी अरमान रात को बाहर नहीं रहता। अरमान की माँ शाहिदा ने अपनी बेटी नौरीन से कहा। वो अरमान के कमरे में गई। अरमान कमरे में नहीं था। हाँ, उसके बेड की एक तरफ एक लेटर पड़ा हुआ था।
نورین نے وہ لیٹر اٹھا لیا اور کمرے سے باہر آ گئی۔ ماں، ارمان تو کمرے میں نہیں ہے، لیکن اس کے کمرے میں یہ لیٹر ملا ہے، تو پڑھو اسے، دیکھو اس میں کیا لکھا ہے۔ ماں نے کہا اور نورین پڑھنے لگی۔ پیاری امی جان، میں جانتا ہوں کہ آپ نے اور بابا نے کتنی محبت سے مجھے پالا اور مجھے اس قابل بنایا کہ میں معاشرے میں سر اٹھا کر جی سکوں۔ آپ کی تو خواہش تھی، پر ایسا نہ ہو سکا۔ آپ کے لیے میں کچھ نہ کر سکا۔ آپ کو، ابو کو، بہنوں کو میں دکھ میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں کیا کرتا، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پھر بھی مجھے چودھری دلاور ملے، جن کی بیٹی پر آصف کا سایہ تھا، جو اس وقت ختم ہو سکتا تھا اگر میں اس سے شادی کرتا، اور انہوں نے مجھے پیسے دیے تھے جس کی وجہ سے میں بہنوں کی شادی کر سکا۔ باقی پیسے میری الماری میں رکھے ہیں، اس سے نورین کی شادی کرنا اور بابا کا علاج بھی کروانا۔ ماں، مجھے رچنا سے شادی کے بعد مرنا ہوگا، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ماں، مجھے معاف کر دینا۔ نورین، تم بھی اپنے بھائی کو معاف کر دینا۔ خواب دل لگا کر پڑھنا اور ڈاکٹر بننا۔ ماں اور بابا کا خیال رکھنا۔ خدا حافظ۔ خط نورین کے ہاتھوں سے پھسل گیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ارمان کی ماں کے منہ سے چیخیں نکل رہی تھیں۔ ارمان، تم واپس آ جاؤ، ہمیں تمہاری ضرورت ہے، پیسے کی نہیں، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ بہت دور جا چکا تھا، جہاں سے کوئی بھی واپس نہیں آتا۔ ارمان کا بیمار باپ ایک طرف ساکت ہو گیا۔ اس نے اپنی تمام عمر کی جمع پونجی آج لٹا دی تھی۔ وہ خالی ہاتھ رہ گیا تھا۔ جب چودھری دلاور رچنا اور ارمان کے کمرے میں گئے، کمرے میں بہت خوف کا منظر تھا۔ کمرے میں خون بکھرا ہوا تھا، وہ خون کے پیٹ سے نکل رہا تھا۔ ایک طرف ارمان کی لاش پڑی ہوئی تھی اور زینینا بیگم رچنا کو جھنجھوڑتے ہوئے بولی، یہ تم نے کیا کر دیا رچنا، کیوں ایسا کیا؟ تبھی اس کی نظر اس خط پر پڑی جو رچنا کے سر کے طرف پڑا ہوا تھا۔ زرینہ نے وہ خط اٹھا لیا اور پڑھنے لگی۔ بابا جان اور امی جان، میں جانتی ہوں کہ آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں اور مجھے اس تکلیف سے بچانے کے لیے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں اور کسی کی جان بھی لے سکتے ہیں میرے لیے۔ ہاں بابا جان، ارمان بننے سے پہلے مجھے سب کہہ دیا تھا۔ اس نے وعدہ خلافی نہیں کی، لیکن بابا غلطی میری تھی۔ میں وہاں ندی کے کنارے گئی تھی اور میں ارمان سے بہت پیار کرنے لگی ہوں۔ نہیں چاہتی تھی کہ میری غلطی کی سزا اس سے ملے، لیکن وہ میری خاطر اپنی جان دینے پر تیار ہو گیا۔ میرے لیے، اپنی بہنوں کے لیے وہ پیسے لے کر بھاگ بھی سکتا تھا، پر اس نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ آپ نے یہ نہیں سوچا کہ ارمان کے بعد اس کی بہنوں کا کیا ہوگا؟ بابا، اس کے لیے میں نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ میں ارمان کے بعد میں بھی اپنی جان دینے لگی ہوں، کیونکہ اس کے بغیر میں نہیں جی پاؤں گی۔ مجھے معاف کرنا بابا، مجھے معاف کرنا بابا جان۔ اب کوئی شہنشاہ جنات ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ چودھری دلاور کا دل بند ہو گیا۔ وہ دل پر ہاتھ رکھ کر زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے اس نے کیا کچھ نہ کیا ہوتا۔ جو منظور خدا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، انسان کتنا بھی کچھ کیوں نہ پلان بنا لے۔ کمرے میں صرف زرینہ بیگم کی چیخیں تھیں اور سب کچھ ختم ہو